हेलो माय डियर फ्रेंड्स, हाय, मैं सैयद साद आप सबको वेलकम करता हूं ऑन माय यूट्यूब चैनल रोश स्टडी। सो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एएमयू और जामिया मिलिया के 11th और डिप्लोमा इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जिसका नाम है इंडो इस्लामिक। और ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज ऑफ लेक्चर होने वाला है जहां पर के हम डिस्कस करेंगे रिलीजन से रिलेटेड, जनरल नॉलेज से रिलेटेड और करंट अफेयर्स से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स जो कि आपके एएमयू और जामिया मिलिया के एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिकॉज हर साल 20 मार्क्स का, चाहे वो एएमयू हो चाहे वो जामिया मिलिया इस्लामिया हो, उसमें जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स का पार्ट आता है और उसमें होता है इंडो इस्लामिक। देन नाउ इस लेक्चर के साथ हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इंडो इस्लामिक का ये पहला लेक्चर, जहां पर के हम डिस्कस करेंगे रिलीजन के बारे में कि रिलीजन यानी कि मजहब क्या है और मजहब कितने टाइप्स के होते हैं। तो ये सब जानने के लिए आप बने रहें हमारे साथ। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला सवाल कि रिलीजन किसे कहते हैं, यानी कि मजहब क्या है। तो देखो, जब हम रिलीजन को डिफाइन करते हैं तो इसको डिफाइन किया गया है एज अ सोशल कल्चरल सिस्टम। जैसा कि हम अपनी डे टू डे लाइफ में भी देखते रहते हैं कि बहुत सारे रिलीजन्स दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं और इनको प्रैक्टिस करने वाले, इनको फॉलो करने वाले बहुत सारे लोग हैं, ठीक है ना। तो हम हर रिलीजन को यहाँ पर कुछ खास चीजों से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये जो खास चीजें हैं, यानी कि जो खास प्रैक्टिसेस हैं, या फिर कुछ खास बिलीफ्स हैं, इनके जरिए हम किसी भी रिलीजन को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और ये मैं आपको बता दूं कि कोई भी रिलीजन हो, उसकी जो प्रैक्टिसेस होते हैं, मॉरल्स होते हैं, बिलीफ्स होते हैं, उसके वर्ल्ड व्यूज होते हैं, वो कुछ टेक्स्ट्स पर बेस्ड करते हैं। इसीलिए हमें हर रिलीजन की कोई ना कोई एक इम्पोर्टेंट बुक मिलती है और हर रिलीजन कहीं ना कहीं से ओरिजिनेट हुआ होता है। तो ये जो प्लेसेस होती हैं जहां से कोई भी रिलीजन ओरिजिनेट होता है, ये बहुत ही सैंक्टिफाइड कंसीडर की जाती हैं। अच्छा, हर रिलीजन के अपनी प्रोफेसीज और इथिक्स भी होते हैं। देन हर रिलीजन के अंदर हमें डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस मिलती हैं और ये ऑर्गेनाइजेशंस जो बनाई जाती हैं वो हर रिलीजन के टेक्स्ट के अकॉर्डिंग बनाई जाती हैं, ताकि ताकि उस रिलीजन के कॉन्स्टिट्यूशन को सही तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके और उसके जो फॉलोवर्स हैं उनको रिलीजन की समझ देने में मदद की जा सके कि रिलीजन को कैसे प्रैक्टिस करना चाहिए। तो हम यहाँ पर ये देखते हैं कि जो रिलीजन होता है ये सुपरनेचुरल चीजों की बात करता है, यानी कि गॉड की, भगवान की, अल्लाह की। अच्छा, इनको मैं सुपरनेचुरल क्यों बोल रहा हूँ? इनको मैं सुपरनेचुरल इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज हम इनको फिजिकली देख नहीं सकते। इसीलिए बहुत सारे लोग गॉड पर, भगवान पर, अल्लाह पर यकीन भी करते हैं और बहुत सारे लोग यकीन नहीं करते हैं। अच्छा, इसीलिए यहाँ पर हमें एक स्पिरिचुअल, एक रूहानी एलिमेंट भी मजहब में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही हेल्पफुल होता है लोगों के लिए। इसीलिए आप देखें, दुनिया की 8 बिलियन पॉपुलेशन है, जिसमें से कि 7 बिलियन लोग कहीं ना किसी रिलीजन से जुड़े हुए आपको दिखाई देंगे। देन ये जो रिलीजन्स हैं ये 3 तरह के हैं: मोनोथीज्म, पॉलीथीज्म, एथीज्म। सबसे पहले हम बात करेंगे मोनोथीज्म की। तो मोनोथीज्म वो डॉक्ट्रीन है, वो फिलॉसफी या फिर वो रिलीजन्स होते हैं जहां पर के सिर्फ और सिर्फ एक खुदा की या एक भगवान की या एक गॉड की इबादत करने को जायज समझा जाता है, सही समझा जाता है। और यहाँ पर हमें 3 मोनोथीस्टिक रिलीजन्स देखने को मिलते हैं और ये रिलीजन्स हैं जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम। ये तीनों ही रिलीजन्स बेहतरीन, परफेक्टली फिट होते हैं मोनोथीज्म की डॉक्ट्रीन में, उसकी आइडियोलॉजी में, जहां पर के एक से ज्यादा खुदाओं का जो एग्जिस्टेंस है उसे डिनाई किया गया है, उसको नकारा गया है। देन ये जो मोनोथीस्टिक रिलीजन्स हैं इनको हम एब्राहमिक या फिर तौहीदी रिलीजन्स भी बोलते हैं। इनको हम
इब्राहिमिक या तौहीदी रिलीजन्स क्यों बोलते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे। देन पॉलीथीज्म। पॉलीथीज्म वो रिलीजन्स होते हैं जहां पर के एक से ज्यादा खुदाओं की इबादत करने को जायज समझा जाता है, जिसकी एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि हिंदुइज्म, महायान, बुद्धिज्म और कन्फ्यूशियनिज्म। कन्फ्यूशियनिज्म इसको चाइनीज फॉलो करते हैं। फिर थर्ड और लास्ट टाइप है एथीज्म। ये एक ऐसी डॉक्ट्रिन, एक ऐसी फिलॉसफी है कि जिसके मानने वाले लोग किसी भी भगवान या किसी भी खुदा में यकीन नहीं करते हैं, वो गॉड के या भगवान के होने को डिनाई करते हैं, रद्द करते हैं, और वो ये कहते हैं कि जब हमने गॉड को, भगवान को देखा ही नहीं तो हम उस पर यकीन क्यों करें। तो ये थी मोनोथीज्म, पॉलीथीज्म और एथीज्म की डेफिनेशंस विद एग्जांपल्स। माय फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में ही आपको बता चुका हूं कि जो मोनोथीस्टिक रिलीजन्स होते हैं, ये एक से ज्यादा गॉड में, एक से ज्यादा भगवान में, एक से ज्यादा अल्लाह में यकीन रखने को ये गुनाह समझते हैं, सिन समझते हैं। इनमें सिर्फ एक ही खुदा की इबादत जायज होती है, सही समझी जाती है। देन जो मोनोथीज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले रिलीजन्स हैं, उनमें 3 बड़े रिलीजन्स हैं जो कि दुनिया में बहुत ही मेजर कंसीडर किए जाते हैं, और ये हैं जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम। और ये तीनों ही रिलीजन्स एक खुदा की इबादत करने में यकीन रखते हैं और एक से ज्यादा खुदा की इबादत करने को गुनाह समझते हैं, या फिर ये कहना ज्यादा सही रहेगा कि ये दूसरे खुदा के एग्जिस्टेंस को ही डिनाई करते हैं, रद्द करते हैं। फिर ये जो मोनोथीज्म में बिलीव करने वाले रिलीजन्स हैं, इनको एब्राहमिक या फिर तौहीदी रिलीजन्स भी बोला जाता है। एब्राहमिक रिलीजन इनको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो तीनों रिलीजन्स हैं, जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम, इन तीनों को, इन तीनों के जो रूट्स हैं वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो कि एक मैसेंजर ऑफ गॉड थे, उनसे ही इनके तार जाकर मिलते हैं। इसीलिए इनको एब्राहमिक या इब्राहिमी रिलीजन बोलते हैं। देन इनको एब्राहमिक के अलावा तौहीदी रिलीजन भी बोला जाता है। तौहीद जो वर्ड है, इसका अरेबिक में मीनिंग होता है वन, सिंगल, यानी कि ये वो रिलीजन्स हैं जो कि एक खुदा के होने में यकीन रखते हैं, इसीलिए इनको तौहीदी रिलीजन्स भी बोला जाता है। देन इन तीनों मोनोथीस्टिक रिलीजन्स में दुनिया में जो सबसे पहले आया वो था जुडाइज्म यानी कि यहूदियत, उसके बाद क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाईयत, और थर्ड नंबर पे इस्लाम। सबसे पुराना, सबसे कदीम जो मोनोथीस्टिक रिलीजन है ये है जुडाइज्म, और इनके फॉलो करने वालों को हम बोलते हैं यहूदी या फिर ज्यू। और जो यहूदी होते हैं ये एक खुदा की इबादत करने को ही जायज समझते हैं। फिर मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूं कि कोई भी रिलीजन हो वो किसी ना किसी टेक्स्ट पर बेस करता है, किसी ना किसी बुक पर बेस करता है। तो जो जुडाइज्म है इसकी जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो हैं तौरात और तालमूद। तौरात को हम ओल्ड टेस्टामेंट भी बोलते हैं। देन ये जो यहूदी हैं ये डिसेंडेंट हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, इसीलिए जुडाइज्म को हम एब्राहमिक रिलीजन भी बोलते हैं। और हजरत इब्राहिम के बेटे थे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, जिनको के बाइबल में आइजैक के नाम से भी बोला जाता है, और हजरत इब्राहिम को एब्राहम के नाम से वहां पर बोला गया है। उसके बाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम थे, इन्हीं की नस्ल में पैदा हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जिनके ऊपर गॉड ने उतारी कौन सी बुक? तौरात। तो इसीलिए जो यहूदी हैं ये तौरात को फॉलो करते हैं। और ये जो मूसा अलैहिस्सलाम थे इनको बाइबल में मोसेस के नाम से बुलाया गया है, और मूसा अलैहिस्सलाम भी डिसेंडेंट थे किनके? हजरत इब्राहिम के ही। देन जुडाइज्म के बाद आई क्रिश्चियनिटी, और क्रिश्चियनिटी के फॉलो करने वालों को हम बोलते हैं क्रिश्चियंस। ठीक है, जो क्रिश्चियंस होते हैं वो अल्लाह के, खुदा के एक होने में यकीन रखते हैं। जो क्रिश्चियंस की होली बुक है ये है बाइबल, जिसको के इंजील भी बोला जाता है। तो दुनिया में जो सबसे ज्यादा प्रैक्टिस किया जाने वाला रिलीजन है वो है क्रिश्चियनिटी, और क्रिश्चियनिटी में फॉलो किया जाता है जीसस क्राइस्ट यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम, जो कि मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, उनकी और सेंट पॉल की टीचिंग्स को।
देन एक और इम्पोर्टेंट बात कि ये जो मरियम अलैहिस्सलाम थी, जिनको कि बाइबल में मैरी भी बोला गया है, ये भी डिसेंडेंट थी किनकी? हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, जो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। इस वजह से जो क्रिश्चियनिटी है, इसको भी इब्राहिमिक रिलीजन बोला जाता है। देन थर्ड और लास्ट मोनोथीस्टिक रिलीजन है इस्लाम। और इस्लाम मोनोथीस्टिक रिलीजन्स में ही नहीं, बल्कि दुनिया के सारे मेजर रिलीजन्स में सबसे ज्यादा लेटेस्ट, सबसे ज्यादा अपडेटेड और सबसे ज्यादा एडवांस्ड रिलीजन है। जो इस्लाम है, इसके फॉलो करने वालों को बोला जाता है मुस्लिम्स। और मुस्लिम्स सिर्फ एक खुदा में यकीन रखते हैं, एक गॉड में, एक अल्लाह में यकीन रखते हैं और उसी की इबादत करते हैं। इस्लाम जो है, ये दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट रिलीजन है। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि जो इस्लाम के मेजर पर्सनैलिटी हैं, वो हैं प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि बेटे थे हजरत अब्दुल्ला के। और ये जो हजरत अब्दुल्ला थे, ये डिसेंडेंट थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। बिकॉज हजरत इब्राहिम के दो बेटे थे, एक तो हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, जिनको के बाइबल में आइजैक के नाम से बोला गया है, जिनसे के यहूदी हैं, और दूसरे थे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। तो ये जो हजरत अब्दुल्ला हैं, ये हजरत इस्माइल जो हैं, उन्हीं की नस्ल में ये थे। और ये थे उनकी 21वीं नस्ल में। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 22वीं नस्ल थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। अच्छा, इस्लाम की जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं, ये हैं कुरान और हदीस। और क्योंकि इस्लाम भी एक खुदा की इबादत करने में यकीन रखता है और एक खुदा के होने को ही मानता है, इसीलिए इसको हम तौहीदी रिलीजन भी बोलते हैं। तो अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि मोनोथीस्टिक रिलीजन्स को इब्राहिमिक या फिर तौहीदी रिलीजन्स क्यों बोला जाता है। तो ये था होल एनालिसिस ऑफ दिस वीडियो। ना वापस आते हैं हम अपने क्वेश्चन पर। और आपका सवाल था कि हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, ज़ोरास्ट्रिज्म, इन चारों रिलीजन में से कौन सा रिलीजन पॉलीथीस्टिक रिलीजन नहीं है, यानी कि एक से ज्यादा खुदाओं की इबादत को वो गुनाह समझता है, जुर्म समझता है। तो ये है जुडाइज्म। यस माय फ्रेंड्स, मैंने अभी आपको बताया कि जो जुडाइज्म है, ये खुदा के एक होने में यकीन रखता है और इसके फॉलो करने वालों को हम बोलते हैं यहूदी। देन हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि प्रॉफिट और मैसेंजर किसे कहते हैं और इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। सो ये लेक्चर अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें टू अवर यूट्यूब चैनल। नाउ आई एम सैयद साद साइनिंग ऑफ। ओके, बाय। स्टार्ट। देखो, जब हम प्रॉफिट या मैसेंजर की बात करते हैं, तो देखो, सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि ये जो कंसेप्ट है, चाहे वो प्रॉफिट का या मैसेंजर का, ये एक रिलीजियस स्पिरिचुअल कंसेप्ट होता है। और ये मोनोथीस्टिक रिलीजन्स के ही कॉन्टेक्स्ट, यानी कि इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और जुडाइज्म के कॉन्टेक्स्ट में ही वैलिड है। फिर जो प्रॉफिट्स या फिर मैसेंजर्स होते हैं, ये कौन होते हैं? ये होते हैं इंडिविजुअल्स, यानी कि लोग। और इनको डिवाइन की तरफ से, यानी कि गॉड की तरफ से, अल्लाह की तरफ से इनको चूज कर लिया जाता है। किस लिए? ताकि वो जो गॉड का, जो अल्लाह का मैसेज है, उसको लोगों तक पहुंचाएं। प्रीवियस स्लाइड पर जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि प्रॉफिट और मैसेंजर ये दोनों ही ताल्लुक रखते हैं मोनोथीस्टिक रिलीजन से, यानी कि जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम से। और इन तीनों ही मजाहिब जो इनका ओरिजिनेशन है, वो है लैंड ऑफ अरब से। इसीलिए अब से हम कई सारी अरेबिक टर्मिनोलॉजीज को भी यूज करने वाले हैं। तो ये मैं आपको बता दूं कि प्रॉफिट को हम अरेबिक में बोलते हैं नबी और मैसेंजर को हम बोलते हैं रसूल। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? तो देखिए, हर नबी रसूल नहीं है, बट जो हर रसूल है वो नबी है। तो इससे हमें यहां पर क्या पता चला कि रसूल एक हायर डिग्री है। किससे?
نبی سے، یعنی کہ جو میسنجر ہے وہ ایک پائیدان اوپر ہے کس سے؟ نبی سے۔ دین نبی کا کام ہے میسج کنوے کرنا، پروفٹ کا کام کیا ہے؟ میسج کنوے کرنا، کس کے لیے؟ گائیڈنس کے لیے ہیومینٹی کی۔ جو اللہ سے، گاڈ سے میسج آ رہا ہے انسانیت کی بھلائی کے لیے، اسے لوگوں تک پہنچا دینا تاکہ لوگ صحیح راستے پر چل سکیں۔ اور جو رسول ہے اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام بھی میسج کنوے ہی کرنا ہے، بٹ وہ یہاں پر میسج کے ساتھ کمانڈ اور لا بھی لاتا ہے، یعنی کہ قانون بھی لاتا ہے انسانیت کی بھلائی کے لیے، اس کی ویلفیئر کے لیے، جو کہ اسے دیا جاتا ہے ڈیوائن کی طرف سے، یعنی کہ اللہ کی طرف سے۔ اور اس کی یہ رسپانسبلٹی بنائی جاتی ہے کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے قانون کو لوگوں تک صحیح صحیح پہنچائے اور ان کو گائیڈ کرے۔ پھر نبی اور رسول میں ایک اور ڈفرنس ہے کہ یہاں پر نبی یعنی کہ پروفٹ جو بھی میسج لایا لوگوں کے لیے گاڈ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اگر کسی نے اسے مان لیا، اس میسج کو مان لیا، بہت اچھا کیا، ٹھیک ہے نا، لیکن کسی نے اگر اس کی ڈس ریسپیکٹ کی اور نبی کو ڈس ریگارڈ کیا تو اس کی سزا اسے اس دنیا میں تو نہیں ملے گی، لیکن ہاں مرنے کے بعد اسے ضرور اس کی سزا دی جائے گی۔ بٹ جو میسنجر ہوتے ہیں، جو رسول ہوتے ہیں، اگر ان کا لایا ہوا قانون، ان کا لایا ہوا کمانڈ کوئی بھی ڈس رسپیکٹ کرے گا یا ڈس ریگارڈ کرے گا کسی بھی رسول کو یا میسنجر کو، تو اس کا نتیجہ اسی دنیا میں بھگتنا پڑے گا، اس کی سزا اسے اسی دنیا میں ملتی ہے، چاہے وہ ایک انسان کرے یا پھر چاہے وہ پوری قوم، اس کی سزا جو گاڈ ہے، جو اللہ تعالیٰ ہے، وہ اسی دنیا میں دیتے ہیں۔ پروفٹ اور میسنجر کے بیچ میں ایک اور ڈفرینس ہے کہ جو پروفٹ یعنی کہ نبی، اس کو مرڈر کیا جا سکتا ہے، بٹ جو میسنجرز ہوتے ہیں یعنی کہ رسول ہوتے ہیں، ان کو مرڈر نہیں کیا جا سکتا۔ اگر لوگ، ان کی قوم کے لوگ چاہیں بھی تو مل کر وہ ان کو مرڈر نہیں کر سکتے ہیں۔ اور ہمیں اس طرح کے بہت سارے پروف جو مونوتھیسٹک ریلیجنس ہیں ان کی بکس سے، یعنی کہ تورات، انجیل، قرآن، ان سب سے ہمیں بہت سارے ثبوت ملتے ہیں کہ جو پروفٹس تھے ان کو ان کی جو قوم کے لوگ تھے انہوں نے قتل کر دیا، بٹ جو میسنجرز تھے جب ان کو ان کی قوم نے پریشان کیا اور قتل کرنا چاہا تو جو ڈیوائن یعنی کہ گاڈ یعنی کہ اللہ، اس نے ان کی قوم پر عذاب بھیج دیا اور انہیں ختم کر دیا، جس کی کہ ہمیں بہت ساری ایگزامپلس ملتی ہیں۔ پھر پروفٹ ہوڈ اور میسنجر ہوڈ کے جو کی اسپیکٹس ہیں وہ ہے ڈیوائن ریولیشن، گائیڈنس اینڈ ٹیچنگ، رول ایز انٹرمیڈیریز، وینریشن اینڈ رسپیکٹ، یعنی کہ جو پروفٹ یعنی کہ نبی اور رسول جو ہوتے ہیں ان پر ڈیوائن ریولیشن، اوپر سے اللہ تعالیٰ ان پر کتاب اتارتا ہے، دین ان کا کام کیا ہے؟ اس کتاب کی روشنی میں جو اس میں کمانڈز ہیں، جو میسیجز ہیں، جو لاز ہیں، ان کی روشنی میں لوگوں کو گائیڈ کرنا، ٹیچ کرنا کہ وہ اپنی لائف کیسے گزاریں، اور وہ اللہ کے اور انسانوں کے بیچ میں ایک انٹرمیڈیری، ایک برج کا کام کرتے ہیں، اور ان کی اطاعت کرنا، ان کو ماننا، ان کی رسپیکٹ کرنا، ان کو عزت دینا، یہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ دین نبی کو دیا جاتا ہے پروفٹ ہوڈ یعنی کہ نبوت، اور رسول کو دیا جاتا ہے میسنجر ہوڈ یعنی کہ رسالت۔ اچھا، اب سارے نبی وہ دنیا میں ایک ساتھ تو آئے نہیں ہیں، وہ ڈفرینٹ ٹائم پر گاڈ نے، اللہ نے ان کو بھیجا، تو اسی وجہ سے ہمیں کچھ خاص جگہ پر کچھ ان کے خاص بلیفز، ٹیچنگز اور سگنیفیکینس ہمیں یہاں پر ڈفرینٹ ملتے ہیں، جس کی وجہ سے جو مونوتھیسٹک ریلیجنس ہیں، جو ابراہیمک ریلیجنس ہیں، ہمیں یہاں پر ان میں ڈفرینٹ ٹریڈیشنز کا پیٹرن دیکھنے کو ملتا ہے۔ اور میں آپ کو یہاں پر ایک بات کلیئر کر دوں کہ چاہے وہ نبوت ہو یا رسالت ہو، چاہے وہ نبی ہو یا رسول ہو، سینٹرل تھیم ایک ہی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ہے جو ڈیوائن میسج ہے، جو ڈیوائن کمانڈ ہے، جو ڈیوائن گائیڈنس ہے، اس کا آنا انسانیت کی، ہیومینٹی کی بہتری کے لیے، اس کی ویلفیئر کے لیے، اور اس کے لیے 1,24,000
टोटल नबी भेजे गए हैं, जिसमें से कि 313 क्या है, मैसेंजर्स यानी कि रसूल। टोटल दुनिया में 1,24,000 नबी भेजे गए और इन 1,24,000 में से सिर्फ 313 रसूल थे। इसीलिए हमें तीनों एब्राहमिक रिलीजन्स में, चाहे वो इस्लाम हो जहां पर के हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये नबी और रसूल का सिलसिला खत्म होता हुआ मिलता है, या फिर चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो जहां पर के जो ईसाई हैं वो जीसस क्राइस्ट यानी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को एक डिवाइन पर्सनैलिटी मानते हैं, जिनको कि मुस्लिम्स भी डिवाइन पर्सनैलिटी मानते हैं। और फिर चाहे वो सबसे पुराना एब्राहमिक रिलीजन हो जुडाइज्म यानी कि यहूदियत, जो कि फॉलो करता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की टीचिंग। और ये मैं बता दूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को क्रिश्चियंस तो नहीं लेकिन मुस्लिम्स उनको अपना रसूल, अपना पैगंबर जरूर मानते हैं। सो नबी किसे कहते हैं, रसूल किसे कहते हैं, और नबी और रसूल में क्या डिफरेंस है, ये आप इस लेक्चर में अच्छे से समझ गए होंगे। माय फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि ये तीनों एब्राहमिक रिलीजन्स हैं। कौन कौन से? जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम। और यहाँ पर फॉलो किया जाता है तौहीद को, यानी कि यहाँ पर जो इबादत की जाती है वो एक खुदा की, एक अल्लाह की जाती है। देन तौहीदी रिलीजन्स में जो इस्लाम है ये सबसे ज्यादा लेटेस्ट, सबसे ज्यादा एडवांस और सबसे ज्यादा अपडेटेड रिलीजन है। इसके जो मानने वाले हैं इनको मुस्लिम्स बोला जाता है। और क्योंकि इस्लाम एक खुदा के, एक अल्लाह की इबादत में यकीन रखता है, इसीलिए इसे तौहीदी रिलीजन भी बोलते हैं। और जो मुस्लिम्स हैं ये दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन है इन टर्म्स ऑफ रिलीजन, यानी कि इस्लाम दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट प्रैक्टिस किया जाने वाला रिलीजन है। तो जब हम इस्लाम की बात करते हैं तो ये मैं आपको बता दूं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो के बेटे थे हजरत अब्दुल्ला के, वो यहाँ पर वो इस्लाम के लास्ट प्रॉफिट, लास्ट रसूल बनकर आए। और ये मैं आपको बता दूं कि जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही नस्ल में से थे। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि हजरत इब्राहिम के दो बेटे थे, हजरत इसहाक और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। तो जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में हैं, और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, यानी कि जो यहूदी हैं वो उनकी नस्ल में हैं। और जो इस्लामिक टीचिंग्स हैं उनको प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान और हदीस के जरिए लोगों तक पहुंचाया। जब हम बात करते हैं इस्लाम के बेसिक्स की, फंडामेंटल्स की, तो इस्लाम के कुछ फंडामेंटल्स क्या हैं? एक तो ईमान, देन उसके बाद होली बुक्स एंड प्रॉफिट्स और 4 एंजल्स। ये चीजें एक मुस्लिम को, एक मुसलमान को पता होनी जरूरी हैं। तो जब हम ईमान की बात करते हैं तो एक मुस्लिम के लिए जो ईमान है ये एक बहुत ही कॉमन वर्ड होता है उसकी वोकैबुलरी का। और ईमान को यहाँ पर ट्रांसलेट वैसे तो किया गया है एज फेथ और बिलीफ, यानी कि यकीन और अकीदा, लेकिन जो ईमान के असल मीनिंग है वो है कन्विक्शन के, यानी कि बिल्कुल ऐसा यकीन जो कि अटूट हो। समझ गए? इसको हम बोलते हैं ईमान, यानी कि जो गॉड में, अल्लाह में एकदम अटूट यकीन रखने वाला बंदा होता है, ठीक है, जिसका अटूट यकीन होता है, ऐसे यकीन को हम बोलते हैं ईमान। और जो कोई भी इस तरह के यकीन को, इस तरह के ईमान को अपने अंदर पा लेता है, अपने अंदर उस ईमान को पूरा कर लेता है, उसे हम बोलते हैं मोमिन। तो जो इस्लाम है उसकी होली बुक्स और उसके प्रॉफिट्स को भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। सो सबसे पहले तो इस्लाम के बारे में एक बात आप यहाँ पर ये समझ लिए कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो इस्लाम के फाउंडर नहीं थे, ठीक है। जो इस्लामिक आइडियोलॉजी है उसके अकॉर्डिंग इस्लाम दुनिया में सबसे पहले दिन से था, जो कि इस्लाम के अकॉर्डिंग दुनिया में सबसे पहले इंसान थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम। तो
یہاں پر اسلامک بلیف کے اکارڈنگ حضرت آدم علیہ السلام ہی پہلے انسان اور پہلے نبی تھے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری نبی ہیں، یہ اسلام کے فاؤنڈر نہیں ہیں. جو اسلامک تھیولوجی ہے اس کے اکارڈنگ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام کمپلیٹ ہوا ہے، ان پر اسلام شروع نہیں ہوا ہے. اسی لیے جو اسلام میں جو پروفٹس ہیں اور جو بکس ہیں وہ یہاں پر 4 ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر جو 4 ہولی بکس ہیں وہ ہیں تورات، زبور، انجیل، قرآن. ٹھیک ہے، تورات یہ ریویل ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، جن کو کہ بائبل میں موزس کے نام سے بلایا جاتا ہے. زبور یہ ریویل ہوئی حضرت داؤد علیہ السلام پر، جن کو بائبل میں ڈیوڈ بلایا جاتا ہے. انجیل یہ نازل ہوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، جن کو کہ بائبل میں جیزس کرائسٹ بلایا جاتا ہے. اور قرآن یہ نازل ہوا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو کہ لاسٹ پروفٹ مانے جاتے ہیں ان دا اسلامک تھیولوجی. اچھا، میں نے ایک بات یہاں پر یہ بولی کہ یہ چاروں اسلام کی ہی بکس ہیں. اب بہت سارے لوگ ہو سکتا ہے میری اس بات سے کنفیوز ہوئے ہوں، کیونکہ انہیں شاید یہ بات ہی پتا ہو کہ اسلام میں صرف قرآن اور حدیث ہی مانی جاتی ہے. اسلام میں جتنی بھی گاڈ نے لٹریچر ریویل کیا اپنے پروفٹس پہ، نبی پہ، وہ سب جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اکارڈنگ ٹو اسلام حضرت آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے اور پہلے انسان تھے. تو ان کے بعد جو بھی ریویلیشنز آتے رہے بعد کے لوگوں پر، وہ سب اسلامک ٹیکسٹ ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں. بٹ یہاں پر اب ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ مسلمان تورات کیوں فالو نہیں کرتے، زبور کیوں فالو نہیں کرتے، انجیل کیوں فالو نہیں کرتے؟ تو اس کا جواب یہ ہے، جو گاڈ کی طرف سے لیٹسٹ ریویلیشن ہے یہاں پر مسلمز کو اس کو فالو کرنے کے لیے بولا گیا ہے، کیونکہ تورات یہ سب سے پہلا ریویلیشن تھا گاڈ کی طرف سے. اس کے بعد جب زبور گاڈ نے ریویل کی تو یہاں پر تورات کو فالو کرنے کو منع کر دیا، اور اب جو نئے قانون اور جو نئے میسیجز زبور میں تھے اس کو یہاں پر فالو کرنے کو بولا. پھر اس کے بعد جب حضرت عیسیٰ پہ انجیل نازل کی تو یہاں پر جو زبور کی جتنے بھی آرڈرز تھے وہ یہیں پر ختم کر دیے گئے. اس کے بعد سب کو بولا گیا کہ انجیل فالو کرو. دین لاسٹ نازل کیا قرآن، سب کو اسی لیے فالو کرنے کو اب یہاں پر بولا گیا ہے قرآن. تو اسی لیے ایک مسلمان جو ہے وہ نہ ہی تورات، نہ ہی زبور اور نہ ہی انجیل کو فالو کرتا ہے. وہ صرف اسی لیے کیونکہ یہ سب سے زیادہ لیٹسٹ ہے، سب سے زیادہ ایڈوانس ہے. ایک مسلمان اسی لیے قرآن کو ہی فالو کرتا ہے. پھر 4 مین اینجلز، یہ بھی اسلام کا ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. اینجل یعنی کہ فرشتہ، تو اسلامک تھیولوجی میں اینجلز کافی امپورٹنٹ ہیں. اکارڈنگ ٹو اسلامک تھیولوجی یہاں پر 4 سب سے زیادہ امپورٹنٹ اینجلس ہیں. ویسے تو اینجلس بہت سارے ہیں بٹ اسلامک تھیولوجی کے اکارڈنگ 4 امپورٹنٹ اینجلس ہیں: جبرائیل، میکائیل، عزرائیل اور اسرافیل. جو جبرائیل ہیں ان کا کام کیا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا بیسیکلی میسج بھیجنے کے لیے. جیسا کہ میں آپ کو پریویس لیکچرز میں بتا چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں 1,24,000 پیغمبر بھیجے، 1,24,000 میسنجرز اور پروفٹس بھیجے. کس لیے؟ تاکہ انسان کو گائیڈ کر سکے اللہ تعالیٰ ان کے تھرو. اور جو اللہ تعالیٰ ان کو گائیڈ کرتا تھا ان کو کرتا تھا میسج بھیج کر، کمانڈ بھیج کر، آرڈر بھیج کر. تو یہ جو آرڈر یا کمانڈ یا میسج تھا اس کو اس ڈیوائن پرسنالٹی تک، اس نبی تک لے کر جانے والے جو فرشتے ہیں وہ ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام، دین میکائیل علیہ السلام. اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا اور ان کی رسپانسبلٹی اکارڈنگ ٹو اسلامک تھیولوجی کیا ہے؟ رین، یعنی کہ بارش کرنا. اور بارش پر کیا ڈیپینڈ کرتا ہے؟ کھانا. یعنی کہ ایک طریقے سے ان کے ہاتھ میں پوری دنیا کا کھانا پینا انہی کے ہاتھ میں ہے کہ کہاں پر کھانا پیدا ہو رہا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ نے نظام رکھا ہے حضرت میکائیل علیہ السلام کے انڈر. دین اسرائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام کو کنسیڈر کیا جاتا ہے ایز دا اینجل آف ڈیتھ. جہاں کہیں بھی کسی کو بھی
مرنا ہوتا ہے اس کی جان جو نکالتے ہیں وہ نکالتے ہیں حضرت اسرائیل علیہ السلام. دین فورتھ اور لاسٹ اینجل ہیں حضرت اسرافیل علیہ السلام. تو حضرت اسرافیل علیہ السلام یہ وہ اینجل ہیں جو کہ قیامت کے دن کا سور پھونکنے کے لیے یہ تیار کھڑے ہیں. بیکاز اکارڈنگ ٹو اسلامک تھیولوجی یہ دنیا گاڈ نے یعنی کہ اللہ نے بنائی ہے. تو اس دنیا کو ایک دن ختم بھی ہونا ہے اور وہ دن جو ہے وہ قیامت کا دن ہوگا اور اس کی جو شروعات ہوگی وہ ہوگی حضرت اسرافیل علیہ السلام کے سور پھونکنے سے. تو جو سور پھونکنے کا کام ہے جس سے دنیا اس کے بعد ختم ہو جائے گی اس کی رسپانسبلٹی ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی. ناؤ اس لیکچر میں اب ہم ڈسکس کرنے والے ہیں 5 پلرز آف اسلام. 5 پلرز آف اسلام جو ہیں یہ وہ 5 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو کہ ایک مسلمان کو فالو کرنی ہی کرنی ہوتی ہیں ایک مسلمان ہونے کے لیے. اور یہ 5 چیزیں کیا ہیں؟ یہ ہیں توحید، صلاح، روزہ، زکوٰۃ، حج. تو اس لیکچر میں ہم ان 5 چیزوں کو ون بائی ون ڈسکس کرنے والے ہیں. تو اس کے لیے آپ بنے رہیں ہمارے ساتھ. لیٹس اسٹارٹ 5 پلرز آف اسلام. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو 5 پلرز آف اسلام ہیں یہ وہ بیسک فنڈامنٹلز اور وہ بیسک پرنسپلز ہیں جو کہ ایک مسلمان کو فالو کرنے ہی کرنے ہوتے ہیں. اور یہ 5 چیزیں ہیں توحید، نماز، صوم، زکوٰۃ اور حج. تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرنے والے ہیں توحید کے بارے میں. اس کے بارے میں کچھ ذکر تو اپنے پریویس لیکچرز میں بھی کر چکا ہوں جہاں پر کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنے بھی ابراہیمک ریلیجنز ہیں جو کہ حضرت ابراہیم سے چلے ہیں وہ توحیدی ریلیجنز کہلاتے ہیں جو کہ ہیں جوڈائزم، کرسچینٹی اینڈ اسلام. وہ کیوں؟ کیونکہ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان ریلیجنز کے اندر صرف اور صرف ایک خدا کی، ایک گاڈ کی، ایک اللہ کی عبادت کرنے کو ہی جائز مانا جاتا ہے، چاہے وہ جوڈائزم ہو، کرسچینٹی ہو یا اسلام ہو. یہاں پر ایک سے زیادہ خدا کا تصور جو ہے اس کو گناہ سمجھا جاتا ہے، سن سمجھا جاتا ہے. تو دیکھو جب ہم اسلام کے پرسپیکٹو میں توحید کی بات کرتے ہیں یعنی کہ ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں کلمہ شہادت کی جو کہ کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اس کے میننگ کیا ہے؟ آپ اس کلمے کو غور سے سمجھو، ٹھیک ہے نا؟ بیکاز یہی اسلام میں داخل ہونے کا، اسلام ایکسپٹ کرنے کا، اسلام کو ایمبریس کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ ہمیں شہادت دینی پڑتی ہے. شہادت مینس گواہی دینی پڑتی ہے، ٹیسٹیفائی کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، واشہد ان محمدً عبدہ ورسولہ، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. تو یہ ہے توحید. اسی لیے جو اسلام میں داخل ہونے کا کلمہ ہے اسے کلمہ توحید بھی بولا جاتا ہے بیکاز وہاں پر ہم اللہ کے گاڈ کے ایک ہونے کو ایکسپٹ کر رہے ہیں. دین جب آپ مسلمان ہو گئے یعنی کہ آپ نے کلمہ توحید پڑھ لیا، اللہ کو ایک مان لیا اور پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لیا، اس کے بعد جو آپ کے اوپر سب سے پہلی چیز فرض ہوتی ہے یعنی کہ جو آپ کو سب سے پہلی چیز اسلام میں داخل ہونے کے بعد کرنی ہے وہ ہے صلاح یعنی کہ نماز قائم کرنا. یہ اسلام کا ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. اور اسلام میں ٹوٹل 5 نمازیں ہیں اور یہ ہیں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. یہ نمازیں دن کے الگ الگ حصوں میں پڑھی جاتی ہیں جیسے کہ فجر بالکل صبح کو سورج نکلنے سے پہلے پڑھی جاتی ہے. دین ظہر یہ دوپہر کے ٹائم پڑھی جاتی ہے. عصر سورج ڈھلنے سے پہلے پڑھی جاتی ہے. مغرب یہ سورج ڈھلنے کے بعد پڑھی جاتی ہے. اور عشاء یہ بالکل جب رات ہو جاتی ہے تب پڑھی جاتی ہے. دین ایک امپورٹنٹ بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو ورڈ ہے صلاح یہ ایک عربک ورڈ ہے اور نماز یہ ایک پرشین ورڈ ہے. تو یہاں پر جو نماز یا صلاح ہے
یہ بیسیکلی ہم اللہ کے لیے پڑھتے ہیں تاکہ ہم اس کی عبادت کر سکیں اور اس نے جو جو چیزیں ہمیں دی ہیں اس کا ہم شکر ادا کر سکیں. تو اس کے لیے ہمیں نماز میں کچھ خاص چیزیں پڑھنی ہوتی ہیں، اور یہ جو نماز ہوتی ہے اس میں رکعتس پڑھی جاتی ہیں، اور یہاں پر رکعتس ہمیں 4 ٹائپ کی دیکھنے کو ملتی ہیں: سنت، فرض، نفل، وتر. اچھا، اس میں سے سنت اور فرض جو ہیں یہ ہمیں ساری نمازوں میں ملیں گے، چاہے وہ فجر کی ہو، ظہر کی ہو، عصر کی ہو، مغرب کی ہو، عشاء کی ہو. بٹ نفل جو ہیں وہ صرف ہمیں 3 نمازوں میں ملتے ہیں: ظہر، مغرب، عشاء. اور وتر یہ صرف ہمیں ایک نماز میں ملتے ہیں، وہ ہے عشاء کی نماز. تو فجر میں جو ٹوٹل رکعتس ہیں وہ ہیں 4، جس میں کہ 2 سنت، 2 فرض. اس کے بعد ظہر میں ٹوٹل 12 رکعتس ہیں: 4 سنت، 4 فرض، 2 سنت، 2 نفل. دین عصر میں ٹوٹل 8 رکعتس ہیں: 4 سنت، 4 فرض. دین مغرب میں ٹوٹل 7 رکعتس ہیں: 2 سنت، 3 فرض، 2 نفل. اور سب سے لاسٹ ہے عشاء، جس میں کہ ٹوٹل ہمیں 17 رکعتس ملتی ہیں، جو کہ بٹی ہوئی ہیں 4 سنت، 4 فرض، 2 سنت، 2 نفل، 3 وتر، 2 نفل میں، جو کہ آپ کے اسکرینز پر پریزنٹ ہیں. تو آپ کو مسلمان ہونے کے لیے سب سے پہلے کیا پڑھنا ہے؟ کلمہ. دین اس کے بعد آپ کو نماز پڑھنی ہے. پھر تھرڈ امپورٹنٹ چیز جو ہے اسلام میں، جو کہ اسلام کا ایک پلر کنسیڈر کیا جاتا ہے، وہ ہے رمضان. تو رمضان بیسیکلی اسلامک ہجری کیلنڈر کا ایک منتھ کا نام ہے، جیسے کہ جو انگلش کیلنڈر ہے جس میں کہ جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، یہ 12 مہینے ہیں. سملرلی جو اسلامک ہجری کیلنڈر ہے اس کے اندر ہمیں محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی قعدہ، ذی الحج، یہ ہمیں 12 مہینے اسلامک ہجری کیلنڈر میں ملتے ہیں. تو جو رمضان ہے یہ 9th منتھ ہے آف دا اسلامک ہجری کیلنڈر. اس کو میں نے ریڈ کلر سے مارک اور انڈر لائن بھی کر رکھا ہے. یہاں پر ہمیں 29 یا 30 دن تک صبح کو فجر کی نماز سے اور شام میں مغرب کی نماز تک بھوکا رہنا ہوتا ہے، فاسٹنگ کرنی ہوتی ہے فار دا اللہ. تو جب یہ منتھ آتا ہے تو جو مسلمان ہوتے ہیں وہ روزے رکھتے ہیں 30 دن تک، اور اس کے بعد ہی وہ مناتے ہیں عید، جو کہ شوال، جو کہ اسلامک ہجری کیلنڈر کا 10واں مہینہ ہے. اس کے پہلے 3 دن جو ہوتے ہیں وہ عید الفطر اس میں منایا جاتا ہے، جو کہ مسلمز کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ تہوار ہے. دین فورتھ اینڈ سیکنڈ لاسٹ پلر آف اسلام ہے زکوٰۃ. تو زکوٰۃ کیا ہے؟ جب ہم ورڈ زکوٰۃ کو ڈیفائن کرتے ہیں تو سب سے پہلی بات تو اس کے بارے میں یہ جان لیے کہ یہ ایک عربک ورڈ ہے جس کی میننگ ہے پیوریفائی کرنے کے. اور یہ پیوریفائی کس چیز کو کرتا ہے؟ ویلتھ کو، دولت کو یعنی کہ. اور بیسیکلی زکوٰۃ میں ہم کرتے کیا ہیں؟ زکوٰۃ میں ہم اپنی ویلتھ میں سے تھوڑا سا حصہ غریبوں کو ڈونیٹ کر دیتے ہیں، جو کہ ضرورت مند ہیں ان کو ہم ڈونیٹ کر دیتے ہیں. اور یہ کسے ڈونیٹ کیا جانا ہے، اس کے ایلیجبل ریسیپینٹس کون ہیں، اس کی لسٹ ہمیں ملتی ہے ان دا ہولی قرآن. تو جو زکوٰۃ ہے یہ ہر اس مسلمان پر اوبلیگیٹری ہے جو کہ فائنینشلی اسٹرانگ ہے. اچھا، زکوٰۃ صرف مسلمز کو ہی دی جا سکتی ہے؟ اب زکوٰۃ جو دی جاتی ہے، یہ سب سے پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لو کہ یہ سیونگز پر دی جاتی ہے، بیکاز اسلام میں انکم ٹیکس نہیں ہے، اسلام میں سیونگز ٹیکس ہے جس کو ہم بولتے ہیں زکوٰۃ. اور یہ کتنا ہے؟ یہ ہے 2.5%. یعنی کہ کسی کے پاس بھی سال کے آخر میں جتنا کیش یا گولڈ، سلور یا جو کوئی بھی ایسٹ اس نے اس نیت سے رکھا تھا کہ میں اسے سیو کروں گا،
तो उस पर 2.5% ज़कात साल में एक बार उसे देनी होती है। और ज्यादातर ज़कात लोग जो निकालते हैं वो निकालते हैं रमजान के महीने में, बिकॉज रमजान के महीने में ज़कात निकालने का बहुत ज्यादा सवाब कंसीडर किया जाता है। फिर मैं आपका एक और कंफ्यूजन क्लियर कर दूं कि जो ज़कात है ये चाहे मर्द हो या औरत दोनों पर ही फर्ज होती है। ऐसा नहीं कि औरतें ज़कात से एग्जेम्प्ट हैं या उन्हें कुछ कम ज़कात देनी है। फिर एक और इम्पोर्टेंट बात, कभी कभार एएमयू और जामिया मिलिया के एंट्रेंस एग्जाम में एक सवाल ये पूछ लिया जाता है कि इस्लाम के पांचों पिलर्स में से, पांचों रुकन में से ऐसा कौन सा रुकन है, कौन सा पिलर है जो कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी उसे अदा नहीं किया, तो वो है ज़कात। बिकॉज बिकॉज ज़कात के लिए एक सर्टेन अमाउंट आपके पास साल के आखिर तक होना जरूरी है। बट जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उनके पास कभी भी साल में तो क्या पूरे दिन में भी वो कुछ भी सेव नहीं करते थे। अगर उनके पास सुबह को कुछ खाने को होता था तो वो उसे उसी वक्त सदका कर दिया करते थे गरीबों को। अगर दोपहर तक उनके पास कुछ खाने का बच जाता था तो वो उसे शाम तक सदका कर दिया करते थे। तो इसी वजह से कभी भी जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो एक उस सर्टेन लिमिट को उन्होंने क्रॉस किया ही नहीं कि उनके ऊपर ज़कात वाजिब हो। अच्छा, एक बात मैं आपको ये भी बता दूं, कहीं आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन उठ रहा हो कि क्या कभी किसी ने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़कात दी, तो नहीं। बिकॉज जो नबी होते हैं या उसके घर वाले होते हैं उनको ज़कात नहीं दी जा सकती है। इस्लाम का फिफ्थ और लास्ट पिलर है हज। देन ज़कात और हज जो हैं ये दोनों ही इस्लाम के ऐसे पिलर्स हैं जो कि फाइनेंशियली स्टेबल और स्ट्रॉन्ग लोगों को ही परफॉर्म करने के लिए बोले गए हैं। अगर किसी के पास साल के आखिर में कुछ थोड़ा बहुत बच जाता है तो वो उस पर 2.5% ज़कात निकाल दे। बट अगर उसके पास पैसा ज्यादा है तो उस मुसलमान को जिंदगी में कम से कम एक बार हज करना है। तो ये हज क्या है, तो इसको हम समटाइम्स हज भी कहते हैं और हज भी कहते हैं। तो ये बेसिकली एक एनुअल इस्लामिक पिलग्रिमेज होती है जो कि हर साल परफॉर्म की जाती है। और ये परफॉर्म कहाँ की जाती है? मक्का, जहां पर के है मस्जिद हराम, जो कि इस्लाम की मोस्ट इम्पोर्टेंट मस्जिद और होली साइट है। और उसके बाद मस्जिद नबवी जो कि मदीना में है और ये इस्लाम की सेकंड मोस्ट इम्पोर्टेंट होली साइट है। देन हज जो है ये एक रिलीजियस मैंडेटरी ड्यूटी होती है हर उस एडल्ट मुस्लिम पर जो कि फिजिकली और फाइनेंशियली कैपेबल है इस जर्नी को करने के लिए। यहाँ तक कि जब वो हज करने के लिए जाए तो ऐसा नहीं कि वो अपनी फैमिली को छोड़ा और हज करने निकल गया, अब पीछे फैमिली किस हाल में है, भूखे बच्चे बैठे हुए हैं। ये इस्लाम में मना किया गया है, बल्कि इसको बहुत सख्ती से रोका गया है कि पता चला खाने को घर में कुछ था नहीं और जनाब चल दिए हज करने। तो ये इस्लाम में बहुत सख्ती से इस चीज को रोका गया है। यहाँ तक कि आप किसी से उधार लेकर भी हज को नहीं जा सकते। बिकॉज जब आप पर किसी का उधार चाहिए तो आप हज करने क्यों जा रहे हैं? क्योंकि हज करने के लिए जो प्री रिक्विजिट्स हैं, हज आप अपने पैसों से कर सकते हैं। ठीक है, ये नहीं कि इधर से मारा उधर से मारा उससे उधार लिया और आप चले गए साहब हज करने। ये इस्लाम में सख्ती से मना किया गया है। तो ये जो हज करने वाले लोग होते हैं इनको हाजी भी बोला जाता है। सो ये थे तो तो ये थे इस्लाम के 5 पिलर्स जो कि हर मुसलमान का जिन पर यकीन होना जरूरी है, इनको प्रैक्टिस करना जरूरी है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं कुरान के बारे में, जहां पर के हम देखेंगे कुरान से रिलेटेड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, इसकी हिस्ट्री ऑफ कंपाइलेशन और ट्रांसलेशन ऑफ होली कुरान। तो जो इस्लाम की होली बुक है उसका नाम है कुरान। अच्छा, कुरान 4 जो आसमानी किताबें अल्लाह ताला ने नाजिल की ये उनमें से एक है, यानी कि तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान। और तौरात, ज़बूर, इंजील के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि तौरात ये नाजिल की गई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर, ज़बूर ये नाजिल की गई हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, इंजील ये नाजिल की गई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर। और जो कुरान है
یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا، جو کہ ایک ڈیوائن بک ہے، اور اس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل کیا۔ ناؤ اب ہم یہاں پر ڈسکس کرنے والے ہیں قرآن سے ریلیٹڈ کچھ بہت ہی انٹرسٹنگ اور امپورٹنٹ فیکٹس۔ دین جب ہم قرآن سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ فیکٹس کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو قرآن آج سے تقریباً 1400 سال پہلے 610 اے ڈی میں کہاں پر؟ مکہ، جو کہ عرب کا ویسٹرن عرب کا ایک امپورٹنٹ سٹی ہے، وہاں پر نازل ہوا تھا۔ کس کے اوپر؟ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور یہ ان کو غار حرا میں اس کی سب سے پہلی آیتیں نازل ہوئی تھیں، اور یہ جب نازل ہوئی تھیں تو اس ٹائم جو مہینہ چل رہا تھا وہ چل رہا تھا رمضان کا۔ تو جو قرآن ریویل ہوا ہے، اس کے جو ریویلیشنز ہوئے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ نازل ہوا وحی کے تھرو، جن کو ہم ریویلیشنز انگلش میں بولتے ہیں۔ اور جو پورا قرآن تھا اور جو پورا قرآن ہے، اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر پوری طریقے سے اترنے میں، نازل ہونے میں لگے 23 ایئرز، 23 سال۔ تو یہ جو قرآن ہے، ہمیں قرآن کے اندر 114 سوراز یعنی کہ چیپٹرز ملتے ہیں، جو کہ 30 سیکشنز یعنی سپاراز میں ڈیوائیڈ کیے گئے ہیں، جس میں کہ 90 جو سورہ ہیں یہ مکے میں نازل ہوئیں، اور جو 24 سورہ ہیں یہ مدینے میں نازل ہوئیں۔ تو جب کبھی بھی کوئی بھی وحی نازل ہوتی تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اسے لکھ لیا جاتا تھا۔ تو جو سب سے پہلے وحی کے رائٹر تھے، یعنی کہ جنہوں نے سب سے پہلی وحی لکھی تھی، وہ تھے حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے، ان کے صحابی تھے۔ اور قرآن کی جو آخری وحی لکھی، یہ لکھی حضرت ابی ابن کعف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ تو پہلے کاتب وحی کون ہے؟ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور آخری کاتب وحی کون ہے؟ حضرت ابی ابن کعف۔ قرآن کی جو سب سے پہلی ورسز تھیں، جو آیات تھیں، وہ صرف 5 آیات نازل ہوئی تھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور یہ 5 آیات تھیں سورہ العلق کی، جو کہ قرآن کا ایک چیپٹر ہے۔ اور ذرا سا دماغ لگائیے اور سوچئے، اگر آپ نے میرے پریویس لیکچر دیکھے ہوں گے تو آپ اب جو میں سوال پوچھنے والا ہوں اس کا جواب ضرور دے پائیں گے کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آیات، یہ ورسز کون لے کر آیا تھا؟ ذرا سا سوچئے۔ میں بتاتا ہوں، یہ لے کر آئے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ یس مائی فرینڈز، میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو اینجل جبرائیل علیہ السلام ہیں، وہ پیغمبروں کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آتے تھے، ان کے کمانڈز، اللہ تعالیٰ کا کمانڈ لے کر آتے تھے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام قرآن کی فرسٹ 5 ورسز فرام سورہ العلق پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غار حرا میں لے کر پہنچے، اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اقرا، یعنی کہ پڑھو۔ تو انہوں نے کہا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا۔ تو انہوں نے پھر پڑھا اقرا بسمک ربک الذی خلق، پڑھو اس اللہ کے نام سے جس نے کہ تمہیں بنایا۔ اچھا، قرآن کا جو فرسٹ چیپٹر ہے یہ ہے سورہ فاتحہ، جبکہ نازل جو پہلی سورت ہوئی ہے یہ ہوئی ہے سورہ العلق، اور یہ پہلی سورہ ہے جو کہ مدینے میں ریویل ہوئی۔ دین جب کبھی بھی کوئی بھی بک دیکھیں گے، آپ کو اس میں پریفیس ملے گا کہ اس بک میں ہے کیا، ٹھیک ہے نا؟ تو سملرلی قرآن کا جو پریفیس ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، اور اس کو ام الکتاب بھی بولا جاتا ہے۔ اچھا، قرآن کی 113 چیپٹر جب ہم پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں تو اس کو ہمیشہ اسٹارٹ کرتے ہیں ود بسم اللہ، بٹ جو سورہ توبہ ہے جو کہ قرآن کا 9th چیپٹر ہے، وہ وداؤٹ بسم اللہ اسٹارٹ ہوا ہے، اور یہ سورہ نازل ہوئی تھی ان دا مدینہ۔ اچھا، قرآن کے جو چیپٹرز ہیں اس میں بہت سارے چیپٹرز بہت لیندی ہیں اور بہت سارے چیپٹرز بہت اسمال ہیں۔ تو جو قرآن کا سب سے زیادہ لیندی چیپٹر ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے وہ ہے قرآن کا دوسرا چیپٹر، جو کہ ہے سورہ بقرہ، اور سب سے چھوٹا جو چیپٹر ہے وہ ہے سورہ کوثر۔ پھر جو سورہ یاسین ہے جو کہ 22 سپارے میں ہے، 22ویں سپارے میں ہے، یہ
قرآن کا ہارٹ بولا جاتا ہے، قرآن کا دل بولا جاتا ہے، اور قرآن کی جو سب سے خوبصورت چیپٹر جسے کنسیڈر کیا گیا ہے وہ ہے سورہ رحمان۔ اچھا، قرآن میں ہمیں ٹوٹل 14 سجدہ ملتے ہیں، اور جو پورا قرآن ہے اس کے اندر ٹوٹل ہمیں 6666 ورسز ملتے ہیں، اور یہ ڈیوائیڈڈ ہیں ان دا 7 منزلز۔ 114 چیپٹرز ہیں، وہ 7 منزل میں ڈیوائیڈڈ ہیں ود 14 سجداز۔ اچھا، جو قرآن ہے اس کو کمپائل کیا گیا خلافت راشدہ میں، یعنی کہ راشدون کیلیفیٹ، جو کہ اسٹارٹ ہوتی ہے آفٹر دا ڈیتھ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ میں آپ کو بتا دوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا اور پڑھنا نہیں جانتے تھے، سو اسی لیے اب ہم ڈسکس کریں گے ہسٹری آف کمپائلیشن آف قرآن۔ دین جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، تو جب کبھی بھی اللہ کی طرف سے کوئی بھی آیت نازل ہوتی تھی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو، اپنے کمپینینز کو، اپنے ساتھیوں کو اپنی موجودگی میں اسے لکھوا دیا کرتے تھے، اور پھر اس کو سن کر ویریفائی بھی کیا کرتے تھے کیا جو میں نے آیت ان کو بولی ہے وہ انہوں نے صحیح نوٹ کی ہے یا نہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس وجہ سے قرآن نازل ہونے کے بعد بہت سارے سٹونز پر، لیدر پر، اور بہت ساری پیڑ کی چھالوں پر ان کو لکھا گیا تھا۔ بٹ آج کے زمانے میں ہم قرآن کو بک کی فارم میں دیکھتے ہیں، تو یہ بک کی فارم میں کب آیا؟ تو یہ آیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، جب حضرت ابو بکر صدیق آفٹر دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اسلام کے پہلے خلیفہ بنتے ہیں، تو ان کے دور میں قرآن کو کمپائل کرنا اسٹارٹ کیا گیا ان دا بکش فارم، اور اس کے پیچھے ریزن تھا، بیکاز پہلے حضرت ابو بکر صدیق جو تھے یہ قرآن کو بکش فارم میں لانے کو تیار نہیں تھے، کیونکہ یہ بولتے تھے جو کام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا وہ میں کیوں کروں۔ بٹ ان کے ٹائم پر ایک بیٹل ہوتی ہے، بیٹل آف یمامہ، اور اس بیٹل میں بہت سارے وہ صحابی شہید ہو جاتے ہیں جنہوں نے کہ قرآن کو حفظ کر رکھا تھا، اسے یاد کر رکھا تھا۔ تو یہاں سے تھوڑا سا خطرہ یہ پیدا ہوا کہ کہیں قرآن اسی طرح ضائع نہ ہو جائے، تو اس کے لیے ان کو جو اور صحابی تھے جیسے کہ حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان، حضرت علی، ان لوگوں نے کہا کہ آپ قرآن کو بکش فارم میں لائیے، تب جا کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 40 لوگوں کی ایک کمیٹی بنائی جس کے چیئرمین تھے زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان کی ہی چیئرمین شپ کے انڈر میں قرآن کو کمپائل کرنے کی جو کمیٹی تھی یہ یہاں پر ورک کرنے لگی۔ اچھا، کیونکہ یہ قرآن کو ایک جگہ کلیکٹ کر رہے تھے تو ان کو بولا گیا مصحف۔ ناؤ اب قرآن کی کمپائلیشن کا کام زوروں شوروں پر اسٹارٹ ہوا، اور اس کے جو نسخے تھے جہاں پر کہ قرآن کو لکھا گیا تھا جمع کرنا اسٹارٹ کیا گیا، اور جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اسلام کے تیسرے خلیفہ راشد بنے، تو ان کے زمانے تک جو قرآن تھا اس کا نہ صرف کمپائلیشن بلکہ قرآن پڑھنا کیسے ہے، اس کا اسٹینڈرڈ پروننسیشن کیسا ہونا چاہیے، اس سب کو بھی انشور کر لیا گیا تھا، اور جو قرآنک ورژن ہم آج کے ٹائم پر دنیا میں دیکھ رہے ہیں یہ اسی عثمانی ورژن سے ملتا جلتا ہے۔ تو آفٹر دا ڈیتھ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 20 سال کے اندر یہ سارے کام ہو چکے تھے، قرآن کے سارے ورژنز تیار کیے جا چکے تھے۔ تو یہ تھی قرآن کی ہسٹری آف کمپائلیشن، جہاں پر کہ یہ آپ اچھے سے سمجھ گئے کہ قرآن کو کمپائل کیسے کیا گیا، اس کو کمپائل کرنے کے پیچھے کیا ریزنز تھے، کیا وجوہات تھیں۔ ناؤ اب بالکل لاسٹ میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں ٹرانسلیشن آف ہولی قرآن اور اس سے ریلیٹڈ کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس اینڈ فیکٹس۔ قرآن جو ہے یہ دنیا کی بہت ساری لینگویجز میں ملتا ہے، جس میں سے کہ جو امپورٹنٹ لینگویجز ہیں جیسے کہ انگلش، ہمیں قرآن انگلش میں بھی ملتا ہے، اور اس کا جو پہلا ٹرانسلیشن انگلش میں کیا تھا وہ کیا تھا سر ایم پکٹ ہال نے۔ اس کے بعد ہندی کے اندر
बिकॉज हमारे मुल्क इंडिया में तो हिंदी ही चलती है, तो हिंदी में भी कुरान आपको मिल जाएगा। और हिंदी में इसको सबसे पहली बार ट्रांसलेट किया था मौलाना वहीदुद्दीन खान ने। पर्शियन में इसको पहली बार ट्रांसलेट किया था हजरत शाह वलीउल्लाह दहलवी ने। और उर्दू में उर्दू में कुरान को ट्रांसलेट किया था शाह रफी उद्दीन ने। तो ये थे ट्रांसलेशन ऑफ होली कुरान से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इस लेक्चर में अब हम डिस्कस करने वाले हैं हदीस के बारे में कि हदीस क्या होती है, कितनी तरह की होती है और इसकी इंपॉर्टेंट बुक्स कौन कौन सी हैं। तो लेट्स स्टार्ट। हदीस किसे कहते हैं? देन माय फ्रेंड्स, ये जो टर्म है हदीस, ये एक अरेबिक वर्ड है। तो जब हम हदीस को डिफाइन करने लगते हैं तो इसकी मीनिंग है रिपोर्ट, अकाउंट या फिर नैरेटिव। तो ये जो हदीस है ये इस्लामिक लॉ की बेसिस बनाती है। इस्लामिक लॉ यानी कि शरीयत, जिसको कि शरिया भी बोला जाता है। ये वर्ड आपने शायद काफी बार सुना हो कि शरीयत में ये है, शरीयत में वो है। शरीयत हम बेसिकली कहते हैं इस्लामिक लॉ को। तो ये जो टर्म हदीस है, जब हम इसको इस्लाम के पर्सपेक्टिव में डिफाइन करते हैं तो हदीस हम उन चीजों को बोलते हैं जो कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही और जो उन्होंने एक्शंस करके दिखाए, उनको हम बोलते हैं हदीस। और जो हर हदीस होती है इसके दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। एक तो चेन ऑफ नैरेटर और एक हदीस उसका कंटेंट खुद। तो यहाँ पर कोई भी हदीस कितनी ज्यादा ऑथेंटिक है वो चेन ऑफ नरेटर और टेक्स्ट पर डिपेंड करती है। अच्छा, हदीस जो वर्ड है ये सिंगुलर है और जो प्लूरल है उसे हम बोलते हैं अहादीस। तो जो कुरान है, कुरान को समझने के लिए हमें जरूरत पड़ती है अहादीस की। बिकॉज अगर हम कुरान की रोशनी में कोई भी मसला सॉल्व करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें जिसने कुरान को सबसे बेहतर तरीके से समझा और समझाया वो क्या कह रहे हैं उसके बारे में हमें जानना बहुत जरूरी है। इसीलिए हम जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग्स हैं यानी हदीस हैं, उनको हम फौरन रेफर करते हैं कुरान को बेहतर तरीके से समझने के लिए। और इसीलिए इस्लाम में हमें हदीस को समझने की बेसिस पर डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स मिलते हैं, जिसमें से कि 4-5 तो बहुत मशहूर हैं। वो कौन कौन से? हनफी, हम्बली, शाफई, मालिकी, जैदी और इबाजी। ये बहुत ही फेमस स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। अच्छा, तो ये जो हदीस हैं ये हमें कई टाइप्स की देखने को मिलती हैं। और ये हदीस जो डिफाइन किए गए हैं ये कॉरेस्पॉन्डेंट की बेसिस पर, यानी कि जो इंसान इन्हें रिपोर्ट कर रहा है उसकी ऑथेंटिसिटी के बेसिस पर हदीस को डिफाइन किया गया है। जिसमें कि सबसे पहला जो टाइप है ये है सही हदीस का। और सही हदीस को हम साउंड हदीस भी बोलते हैं। तो यहाँ पर जो नैरेटर है, जो कॉरेस्पॉन्डेंट है, उसका कैरेक्टर सही, ट्रूथफुल, सच्चा होना चाहिए। वो इल्म वाला हो, नॉलेज उसे हो, ठीक है। और उसने सही तरीके से हदीस को बयान किया हो, यानी कि जैसा कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस को बयान किया था, सेम उसी तरीके से एक सच्चे भले आदमी ने, जिसके पास इल्म भी था, नॉलेज भी थी, उसने उसी तरीके से उस हदीस को बयान कर दिया। तो ऐसी हदीस को हम कहते हैं सही हदीस, यानी कि ट्रू हदीस, साउंड हदीस। देन दूसरा जो टाइप है हदीस का ये है हसन हदीस। हसन हदीस हम उस हदीस को बोलते हैं जिसमें कि जो नैरेटर है यानी कि कॉरेस्पॉन्डेंट है उसका कैरेक्टर तो सॉलिड है, वो सच्चा भी है, इल्म वाला भी है, बट जो नैरेटर की मेमोरी है वो वीक थी और जो उसने हदीस का कंटेंट बयान किया वो बिल्कुल उसी तरीके से बयान नहीं किया जिस तरीके से प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया था। यानी कि नैरेटर ने मीनिंग तो वैसे ही पहुंचा दिया, उसका मतलब तो वैसे ही पहुंचा दिया जैसा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया था, बट उसने सेम वही वर्ड्स यूज नहीं किए। तो इस तरह की जो अहादीस होती हैं इनको डाला जाता है हसन अहादीस की कैटेगरी में। फिर थर्ड टाइप की जो हदीस होती हैं ये ज़ईफ हदीस होती हैं, ठीक है ना। ज़ईफ हदीस हम उन हदीस को बोलते हैं जो कि वीक कंसीडर की जाती हैं। और इसको वीक कंसीडर क्यों किया जाता है? बिकॉज यहाँ पर जो नैरेटर्स हैं
वो हमें मिसिंग मिलते हैं। मसलन कोई हदीस किसी बुक में हमें मिली, बट हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उस बुक में रिकॉर्ड होने तक जो चेन ऑफ नैरेटर्स है, अगर बीच में कोई भी एक लिंक मिसिंग हमें मिलेगा तो हम उसको बोलेंगे ज़ईफ हदीस। ठीक है ना? और इस तरह की सारी अहादीस को रखा जाता है जिनका कि चेन ऑफ नैरेटर में से कोई भी लिंक मिसिंग हो, उनको रखा जाता है ज़ईफ हदीस की कैटेगरी में। फिर फोर्थ टाइप के जो अहादीस हमें मिलते हैं, ये मिलते हैं मौजू अहादीस। मौजू कहते हैं फैब्रिकेटेड, यानी कि गढ़ी हुई, यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कुछ कहा ही नहीं और लोगों ने उसे अपनी तरफ से कहना शुरू कर दिया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर उसे आगे फैलाना शुरू कर दिया। तो ये काम कौन करेगा? ये काम वही करेगा जो झूठा होगा। ठीक है ना? या बास टाइम हो सकता है कि इंसान झूठा ना हो, ठीक है, उसकी नीयत अच्छी हो, बट उसने एक काम जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया नहीं था वो उनकी तरफ मंसूब कर दिया। जैसे कि एक बहुत मशहूर हदीस है कि जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गली से निकलते थे तो एक औरत उनके ऊपर कूड़ा फेंक दिया करती थी। एक दिन जब औरत ने कूड़ा नहीं फेंका तो वो उससे मिलने गए तो पता चला वो बीमार थी। ये जो हदीस है इसका मतलब तो बहुत अच्छा है, बट ये हदीस की किताब में नहीं मिलती है। तो बहुत सारे जो हदीस को जांचने वाले लोग हैं जिनको कि हम आलिम बोलते हैं, वो बोलते हैं कि ये मौजू हदीस है। खैर मैं इसके बारे में कोई पक्के तौर पर कुछ नहीं कह सकता। अच्छा, बहुत सारी अहादीस जो हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर को मस्क करने के लिए, उसको खराब करने के लिए भी गढ़ी गई हैं। ठीक है? तो जरूरी नहीं कि अगर किसी भी चीज पर हदीस का टाइटल लगा है तो उसे हमें मान लेना है। उसकी हमें पहले उसकी ऑथेंटिसिटी की जांच करनी पड़ेगी कि क्या ये हदीस सही है, हसन है, ज़ईफ है या मौजू है। देन ये जो अहादीस हैं ये डिफरेंट डिफरेंट बुक्स के अंदर रिकॉर्डेड हैं। और हदीस की बहुत सारी बुक्स में से मैं आपको 7 मेजर बुक्स के नाम और उनके राइटर्स के नाम बताए दे रहा हूँ। तो जो सबसे मशहूर बुक्स हैं वो है सही बुखारी, जो कि इमाम मोहम्मद इब्ने इस्माइल अल बुखारी ने लिखी है। फिर उसके बाद सेकंड ऑथेंटिक बुक है सही मुस्लिम, जो कि इमाम मुस्लिम इब्नुल हज्जाज ने लिखी है। फिर सुनन अबू दाऊद, जो कि इमाम अबू दाऊद ने लिखी है। सुनन अल तिरमिजी, इमाम तिरमिजी ने लिखी है। सुनन अल निसाई, इमाम अली इब्न सिनाई अल निसाई ने लिखी है। सुनन इब्न माजा, ये इमाम इब्न माजा ने लिखी है। और मुअत्ता, ये इमाम अनस इब्न मालिक ने लिखी है। तो इसी के साथ ये लेक्चर मैं यहीं पर एंड करता हूँ। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हदीस किसे कहते हैं। आप हदीस की टाइप्स को भी बेहतर तरीके से समझ गए होंगे और हमने यहाँ इंपॉर्टेंट बुक्स भी डिस्कस कर ली हैं। नाउ इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फिका किसे कहते हैं, फुकहा कौन होते हैं, और इसके साथ ही साथ डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट स्कूल्स ऑफ फिका के कौन कौन से इंपॉर्टेंट स्कूल्स हैं इसके बारे में। फिक, देखो इसको हम फिक भी बोलते हैं और फिकहा भी बोलते हैं। तो जब हम फिका की बात कर रहे हैं तो फिका ये एक इस्लामिक टर्म है और ये एक अरेबिक टर्म है। फिका बेसिकली हम बोलते हैं इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस को, यानी कि जो इस्लामिक लॉ है उसकी अंडरस्टैंडिंग को हम बोलते हैं फिका। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि जो इस्लामी कानून है, जो इस्लामिक लॉ है, उसे हम बोलते हैं शरीयत। अब नाउ ये जो शरीयत है ये बेस करती है हदीस पर। अब जो हदीस हैं, जो हदीस का कलेक्शन है, इसको डिफरेंट डिफरेंट लोगों ने पढ़ा और समझा, तो उनके जो समझने में फर्क है उसी को हम बोलते हैं फिका। बिकॉज जो इस्लामी कानून है वो किस पर बेस कर रहा है, वो हदीस पर बेस कर रहा है। तो अब किसी समझने वाले ने उन हदीस से इस्लामिक लॉ किसी तरीके से लिया, किसी दूसरे समझने वाले ने किसी दूसरे तरीके से उन हदीस से इस्लामिक लॉ को लिया, तो इसे हम बोलते हैं फिका। और ये जो फिका है ये बेसिकली इस्लामिक लॉ ही है, इस्लामिक लीगल सिस्टम है जिसमें कि ह्यूमन लाइफ है उससे रिलेटेड सारे चीजें यहाँ पर कवर की गई हैं। और जो इस्लामिक लॉ है यानी फिका है ये बेस करता है कुरान पर, हदीस पर। तो ये जो फिका है जो कि इस्लामिक लीगल सिस्टम है, यही एक मुसलमान को गाइड करता है कि वो इस्लाम को कैसे फॉलो करे,
जो इस्लामिक प्रिंसिपल्स हैं उनको कहाँ कैसे अप्लाई करे, जो इस्लामिक टीचिंग्स हैं उनको अपनी ज़िंदगी में वो कैसे अप्लाई कर सकता है, उनके अकॉर्डिंग उनकी गाइडेंस में वो अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजार सकता है। और ये मैं आपको बता दूं कि ये जितनी भी टीचिंग्स हैं ये बहुत कंसिस्टेंट हैं अपनी फेथ में, अपनी वैल्यूज़ में। तो ये जो फ़िक़्ह है यानी कि लीगल सिस्टम है, ये हमें बहुत सारी फॉर्म्स में देखने को मिलता है। इस्लाम का हमें पॉलिटिकल सिस्टम भी मिलता है, सोशल सिस्टम भी मिलता है, बट इसके साथ ही साथ इस्लाम इन सब के अलावा वर्शिप के मैटर्स को भी लुक आफ्टर करता है थ्रू द फ़िक़्ह, ठीक है? और यहाँ पर जैसे कि प्रेयर्स, फास्टिंग या नमाज कैसे पढ़नी है, रोज़ा कैसे रखना है, हज कैसे करना है, जो लेन-देन के मामलात हैं वो कैसे करने हैं, बच्चों में विरासत कैसे बाँटनी है, क्रिमिनल लॉ है, मॉरलिटी, फैमिली या फिर जो फाइनेंस के मामलात हैं वो कैसे करने हैं। इन सब मामलात में जो कि हमारी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मामलात हैं, हमें यहाँ पर फ़िक़्ह से रहनुमाई मिलती है। देन फ़िक़्ह के बाद है टर्म फ़ुक़हा। तो फ़ुक़हा हम बोलते हैं इस्लामिक स्कॉलर्स को। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जो इस्लामिक लॉ है उसे हम बोलते हैं शरीयत, ठीक है ना? तो ये जो शरीयत है इसके हमें कई सारे वर्जन्स देखने को मिलते हैं, बिकॉज़ जो फ़ुक़हा हैं यानी कि जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं, ये कुरान को, हदीस को स्टडी करते हैं और अपनी रूलिंग्स देते हैं, लीगल ओपिनियंस जिसको कि अरबिक में फतवा बोला जाता है वो देते हैं। तो यहाँ पर किसी स्कॉलर के समझने में कुछ डिफरेंस है, किसी स्कॉलर के समझने में कुछ डिफरेंस है। तो इसी बेसिस पर हमें यहाँ पर जो फ़ुक़हा हैं, जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं, उनमें डिफरेंसेस दिखाई देते हैं। इवन उनमें कहीं-कहीं हमें टकराव भी दिखाई देता है उनकी जो रूलिंग्स हैं उनके अंदर। बट सारे ही इस्लामिक स्कॉलर्स जो हैं ये एक सिस्टमैटिक मेथोडोलॉजी को यूज करते हैं इन रूलिंग्स को देने के लिए। हाँ, समझ का फर्क हमें यहाँ देखने को मिल सकता है। देन फ़ुक़हा के बाद हमें डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट्स इस्लाम में देखने को मिलते हैं और ये जो स्कूल्स हैं ये यही जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं इन्हीं इस्लामिक स्कॉलर्स की अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर वजूद में आए हैं, जहां पर के इन इस्लामिक स्कॉलर्स ने डिफरेंट तरीके से जो कुरान है, हदीस हैं, उनसे जो रूलिंग्स ली हैं, उनको जो इंटरप्रेट किया है वो डिफरेंट तरीके से इंटरप्रेट किया है, या फिर किसी चीज को किसी स्कॉलर ने डिफरेंट तरीके से किसी इस्लामिक लॉ को डिफरेंट तरीके से अप्लाई किया है। तो इसी बेसिस पर हमें कई सारे स्कूल ऑफ थॉट्स देखने को मिलते हैं और ये एक बहुत आम सी बात है, कॉमन सी बात ठहरी कि जाहिर सी बात कि डिफरेंट स्कॉलर्स के डिफरेंट व्यूज हो सकते हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं, बल्कि ये तो और एक अच्छी बात है कि इस्लाम के अंदर जो मल्टीपल व्यूज हैं, जो डिफरेंट व्यूज हैं, उनको एकोमोडेट करने की गुंजाइश है। बट इन सब का जो जो एम है वो कॉमन है। वो क्या है कि किस तरह से लोग जो मुसलमान हैं उनकी जिंदगियों में इस्लाम के जो प्रिंसिपल्स हैं वो रच बस जाएं, वो उसको अच्छे तरीके से फॉलो करें। अच्छा, ये जो स्कूल्स ऑफ थॉट हैं इस्लाम के अंदर, इसमें से कुछ बहुत ही फेमस स्कूल्स ऑफ थॉट ये हैं आपके स्क्रीन पर प्रेजेंट, जो कि हैं हनफी, मालिकी, शाफई, हम्बली, जाफरी और जैदी। जिसमें से कि शुरू के जो 4 स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, हनफी, मालिकी, शाफई, हम्बली, ये बिलोंग करते हैं सुन्नी सेक्ट को, और जो जाफरी और जैदी स्कूल ऑफ थॉट्स हैं ये बिलोंग करते हैं शिया सेक्ट को। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि जो मुस्लिम्स हैं ये 2 बड़े ग्रुप्स में बटे हुए हैं, एक तो हैं सुन्नी और दूसरे हैं शिया। इसके बारे में भी हम डिटेल डिस्कशन करेंगे कि ये कहाँ से स्टार्ट हुए, कैसे स्टार्ट हुए और इनका कंसेप्ट क्या है। बट अभी के लिए बस इतना ही। सो ये चैप्टर इस लेक्चर के साथ मैं यहीं पर एंड करता हूँ। नाउ नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे हम एक नए चैप्टर के साथ। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें टू अवर यूट्यूब चैनल। नाउ आई एम सैयद साद साइनिंग ऑफ। ओके, बाय।